पूरा देश गवाह है कि चंद शरंगेज मीडिया चैनलों की जानिब से तबलीगी जमात को कोरोना फैलाव के लिए जिम्मेदार ठहराया गया, लेकिन उनके मंसूबे उस वक्त नाकाम हो गए जब बढ़ा चढ़ाकर बताए गए जमात के अराकीन की तादाद में से बेहद कम अफराद ही कोरोना से मुतासर हुए थे। इतना ही नहीं, देश इस बात का भी गवाह है कि तबलीगी जमात के जो अरकान कोरोना से मुतासर हुए थे वही आज ठीक होकर दीगर मरीजों के इलाज के लिए अपना प्लाज्मा देकर कोरोना वॉरियर्स साबित हो रहे हैं। हैदराबाद से रुकन पार्लियामेंट और एमआईएम सुप्रीमो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने नफरत के इस दौर में कई तबलीगी जमात के अरकान से मशवरा करके उन्हें प्लाज्मा देने की हिदायत दी थी और ये अरकान इस पर राजी भी हुए थे। इसी जिमन में आज हैदराबाद के जीएम फंक्शन हॉल नालाल नगर में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें असदुद्दीन ओवैसी, प्लाज्मा डोनेट करने वाले 38 तबलीगी जमात के अरकान, नामपल्ली एमएलए जाफर हुसैन मेराज, कॉरपोरेटर्स और एमआईएम के दीगर अरकान ने शिरकत की। इस प्रोग्राम में असदुद्दीन ओवैसी की जानिब से मिली हौसला अफजाई पर प्लाज्मा डोनेट करने के लिए तैयार 38 तबलीगी जमात के अरकान ने अपने नामों का रजिस्ट्रेशन करवाया। इस मौके पर तबलीगी जमात के जिम्मेदारान ने मुश्किल की घड़ी में जमात के अरकान की बाहिफाजत घर वापसी और सहारा देने पर असदुद्दीन ओवैसी से न सिर्फ इजहार तशक्कुर किया बल्कि उनके लिए खुसूसी दुआ भी की। जद्दोजहद की है, यहाँ से आपने दिल्ली के अंदर फंसे मुसलमानों की आमद की, जमातों को हैदराबाद में लाने की आपने रहबरी फरमाई। इस आपको हर नज़र से पूरी सेहत आफियत अता फरमावे और अल्लाह पाक आलम के तमाम इंसानियत के लिए क़यामत तक आपकी नस्लों को अल्लाह पाक कबूल फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप तमाम हज़रात का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पर आए। ख़ास तौर से हमारे मीडिया के दोस्तों का, और मैं इस मौके पर हमारे शाहिद साहब को और तबलीगी जमात के ज़िम्मेदारों को मुबारकबाद भी देता हूँ, शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि वो लोग आज आगे बढ़कर कोविड-19 के जो अमराज में जो लोग मुब्तला हैं, जो मरीज़ मुख्तलिफ तेलंगाना के, हैदराबाद के गवर्नमेंट के हॉस्पिटलों में ज़ेर इलाज हैं, उनके लिए प्लाज्मा देने का उन्होंने इंतज़ाम किया है। गांधी के सुपरिटेंडेंट से आप लोगों की गुफ्तगू हुई और उनके बोलने पर आप तमाम हज़रात तैयार हुए हैं। जुमला 38 हज़रात हैं, तेलंगाना के मुख्तलिफ़ मकामात से ताल्लुक़ रखते हैं और अल्लाह के फजल व करम से तमाम हज़रात ख़ुद कोविड से मुकाबला किए और अल्लाह ने उनको शिफा दी। तो आज ये लोग आगे बढ़कर ये कन्वर्सन प्लाज्मा में जाकर इंशाअल्लाह ताला कल से, क्योंकि एक दिन में सिर्फ 6 लोग ये प्लाज्मा दे सकते हैं और डॉक्टर्स ने बताया कि एक पेशेंट को प्लाज्मा देने के लिए कम से कम 1 से 1.5 घंटे का टाइम लगता। तो ये मैं समझता हूँ कि बेहतरीन खिदमत है और अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ है कि अल्लाह इन हज़रात की खिदमत को कबूल करे और अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारे तेलंगाना में, पूरी रियासत में, पूरे मुल्क में, बल्कि पूरी दुनिया में आज जो लोग इस वायरस का शिकार हैं, अल्लाह अपने फजल व करम से इस वायरस का ख़ात्मा भी करेंगे इंशाअल्लाह, और जो शिफा है अल्लाह उनको अपने फजल व करम से अल्लाह उनको शिफा भी देगा। और ये बेहतरीन काम तबलीगी जमात के ज़िम्मेदारों की तरफ से किया जा रहा है, क्योंकि आप देखते हैं कि जब से ये कोविड-19 से लड़ाई शुरू हुई, अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि बजाय वायरस से मुकाबला करने के लिए मुल्क में ख़ास तौर से मरकज़ी हुकूमत की जानिब से और संघ परिवार के चाहने वालों की जानिब से, उनकी तमाम तंजीमों की जानिब से ये एक झूठा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया कि तबलीगी जमात की वजह से ये सब चीज़ें फैली हैं। बिल्कुल गलत है। मैं शुरू से कह रहा हूँ कि 30 जनवरी को हमारे मुल्क में पहला पेशेंट आया कोविड वायरस का,
3 لوگ تھے کیرلا کے، ان کا کیا مذہب تھا، پھر اٹلی سے آئے ہوئے ٹورسٹ تھے، اور اس کے بعد باضابطہ آپ دیکھتے ہیں کہ بدبختی کی، افسوس کی بات ہے کہ ہمارے ملک میں یہ وائرس پھیلتا جا رہا ہے، اور آج قریب 1,85,000 کے اوپر سے زیادہ کیسز ہو چکے ہیں، 3,000 سے زائد بھارت کے رہنے والوں کی اموات ہوئی ہیں۔ یہ بڑی افسوسناک بات ہے، مگر الحمدللہ ہم تمام کو مل کر اس وائرس سے مقابلہ کرنا ہے، اور میں آپ کے ذریعے سے ان تمام لوگوں سے بھی اپیل کر رہا ہوں جو کووڈ کے وائرس کے پیشنٹ تھے اور ان کو پروردگار نے، اللہ نے ان کو شفا دی، ان کو بھی آگے بڑھ کر اس کانوالسنٹ پلازما میں ان کو حصہ لینا چاہیے، تاکہ جو آج پورے ملک میں یہ وائرس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں اور ان کو صحت مل سکے، ان کو شفا مل سکے۔ کیونکہ یاد رکھیے کہ آپ یہ کام کر کے نہ صرف کسی کی جان بچا رہے ہیں، بلکہ آپ ایک بچے کو یتیم ہونے سے بچا رہے ہیں، ایک عورت کو بیوہ ہونے سے بچا رہے ہیں، ایک ماں کو اس کی کوکھ اجڑنے سے بچا رہے ہیں، خاندان کو بچا رہے ہیں۔ تو ہم تمام کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم انسان کی جان بچائیں، اور یہی سب سے اہم تعلیم اسلام کی ہے کہ انسان کی جان بچانا یہ ایک بہت بڑی حکم ہے، یہ بہت بڑی تعلیم ہے، اور اس پر ہم تمام کو عمل کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور خاص طور سے ہمارے وطن عزیز کے ہم وطنوں کی جان بچانے کے لیے ہم تمام کو آگے آنے کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ میں پھر سے تبلیغی جماعت کے ذمہ داروں کا اور خاص طور سے یہ 38 افراد کا جو بڑے ہی ایثار اور قربانی کے جذبے کا مظاہرہ کر آج آگے آئے ہیں، میں ان تمام کا شکر گزار ہوں، اور میری اللہ سے دعا ہے کہ جلد سے جلد اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے ملک کو، پوری عالم کو اس وائرس سے، اس بیماری سے چھٹکارا دلائے۔ اطہر محی الدین صاحب جو متاثر ہوئے انہیں خون دے سکتے، اتنے ہی متاثر ہوئے الحمدللہ۔ کیا حبیب نہیں پوچھ رہے؟ کامنٹ انڈیا چائنا جو کانفلکٹ ہو رہا ہے، زور سے بولیے۔ یہ دو یہ مفتا یہ مائک دو۔ ہلو انڈو چائنا کے بارڈر پہ جو کانفلکٹ ہو رہا ہے اس پہ آپ کامنٹ کیا ہے؟ ہاں، سب سے پہلے تو مائک بولا نا، آپ لوگ دیکھے ہوں گے کہ میں تو جمعۃ الوداع کی تقریر میں جو آن لائن پر ہوئی تھی، اس میں میں اس بات کو ذکر کیا، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ 5,000 سے زیادہ چین کے سپاہی انڈین ٹیریٹری پر قبضہ کر کے بیٹھے ہیں۔ جتنے بڑے بڑے ڈیفنس کے ایکسپرٹس ہیں، ریٹائرڈ لیفٹیننٹ کرنلز، جنرلز ہیں، وہ لوگ بتا رہے ہیں کہ چائنا نے پہلی مرتبہ اس طرح سے ایگریسو طریقے سے پانگ سانگ سو میں اور اس علاقے میں اپنی فوج کے ساتھ نہ صرف قبضہ کیا بلکہ وہاں پر بنکرز بنا رہے ہیں، وہاں پر اپنی آرٹلری کو لا کر رکھ دیے ہیں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ دنیا نے وہ ویڈیوز بھی دیکھے کہ کیسے وہاں پر بھارت کے سپاہیوں کی بہادر فوج سے چین کی فوج نے ان سے کس طرح کا نازیبا سلوک کیا۔ چوتھی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے ڈیفنس منسٹر کا ایک سٹیٹمنٹ آیا میڈیا کو کہ وہ چین سے بات چیت کر رہے ہیں۔ ہم یہ پوچھنا چاہ رہے کیا بات چیت کر رہے آپ؟ بات چیت اگر کر رہے تو کیا بات چیت کر رہے؟ کیا آپ اس بات کو ماننے کو تیار ہے یا نہیں ہے کہ چین بھارت کی زمین پر قبضہ کر چکا ہے؟ اور بات چیت کیا کر رہے آپ؟ بات چیت تو یہی کرنا چاہیے نا، بولتے کیوں نہیں پھر آپ؟ اور پھر یو ایس کے پریزیڈنٹ بولتے کہ پرائم منسٹر کا موڈ کے بارے میں بات کرتے ہیں، مگر پرائم منسٹر
देश को, कंट्री को नहीं बताते कि चाइना से क्या बातचीत हो रही है। कंट्री को कॉन्फिडेंस में लेने की ज़रूरत है। अब यूनाइटेड स्टेट्स के फॉरेन रिलेशन कमेटी के चेयरमैन का भी स्टेटमेंट आया कि चीन एग्रेसिव बिहेवियर करा, तो क्या है ये? हमारा मानना ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पब्लिकली बताना चाहिए कि क्या चीन ने भारत की ज़मीन पर कब्जा किया, नहीं किया। सैटेलाइट फोटोज हैं, बताया जा रहा है, वीडियोज आ रहे हैं कि भारत की फौज भी वहां पर उस मुकाम पर जा रही है, और ये सब चीजें हैं। इतनी खामोशी जो है ये गलत है, और बीजेपी को ये खामोशी तोड़ने की जरूरत है। और जिस तरीके से हम लोग एग्रेसिव तरीके से अपनी बात को रखते जब किसी और नेबर की बात आती है, मगर जब चाइना की बात आती है हम जरा बीजेपी वाले खामोश बैठे हुए हैं। क्यों खामोश बैठे हुए हमको समझ में नहीं आ रहा। Sir, what is your take on 5.0 lockdown? Why are you criticizing the lockdown and again? This is the last question. I have been consistently criticizing the lockdown because it is unconstitutional. If you read the Constitution, states under the state list, the states are responsible for public order, health and law and order. The government of India and the Modi government cannot violate the Constitution 7th schedule. They cannot use NDMA Act to dictate the state governments how they should run their law and order, what should be closed, what should not be closed. It is very unfortunate, and I don't know, I cannot answer your question, that why did the chief ministers accept this diktat, or this unconstitutional diktat of Modi government? Am I against lockdown? No. It had to be implemented, but it is for the states to decide when lockdown should be implemented, when lockdown should be lifted, what should be closed, what should not be closed. An officer sitting in South Block or North Block will not know what is happening in Hyderabad, what is good for Telangana, what is bad for Telangana. And that is why you see that the Prime Minister took only 4 hours to impose lockdown, and now to lift the lockdown they have given 8 days time. लॉकडाउन के लिए 4 घंटे दिए गए, अब लॉकडाउन उठाने के लिए 8 दिन का टाइम मिल रहा है आपको। तो इससे मालूम हो रहा है कि कितना अनप्लान्ड और हेस्टी डिसीजन लिया गया, जिसकी वजह से आज हमारी इकोनॉमी बर्बाद हो चुकी है। अगर 24-25 मार्च के बाद ही पूरे माइग्रेंट लेबरर्स को मोदी हुकूमत इनको वापस भिजा देती, कॉन्स्टिट्यूशन में माइग्रेंट लेबर्स की जिम्मेदारी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर है। कॉन्स्टिट्यूशन में माइग्रेंट लेबर्स की जिम्मेदारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर है। अगर 24 मार्च के बाद 1 हफ्ते के अंदर ये माइग्रेंट लेबरर्स को जब भिजा देते, इसलिए कि 24 मार्च को सिर्फ 560 कोविड के केसेस थे, 560 केसेस थे, उसी वक्त उनको भिजाते जब वायरस ताकतवर नहीं था। अब आप मोदी सरकार के विजन देखो आप कि अब इकोनॉमी खोल रहे, पूरा लेबर जा चुका है और 1,85,000 के ऊपर वायरस के पेशेंट्स हैं इंडिया में, एक्टिव केसेस है। तो ये कौन सी प्लानिंग है, ये कौन सा विजन है? इसीलिए मैं कह रहा हूं कि लीगली ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये अनप्लान्ड है, और इनके गलत फैसले की वजह से पूरे मुल्क के गरीब बर्बाद हो चुके हैं। अभी आपको ये बर्बादी नजर नहीं आएगी, 15-20 दिन, महीने भर के बाद जब आप लोग बाहर निकलेंगे उनको अंदाजा होगा कि क्या हाल हो चुका है।
تلنگانہ اسٹیٹ گورنمنٹ خود کہہ رہی ہے, چیف منسٹر کا سٹیٹمنٹ ہے کہ FRBM ایکٹ کو 3 سے 5% جب کرے تو اس کے کنڈیشنز لگائے وہ غلط ہے. چیف منسٹر خود کہا کہ اسٹیٹ کے لونز کو ڈیفر کرنا تھا, وہ بھی گورنمنٹ آف انڈیا تیار نہیں ہے. ویز اینڈ مینز ایڈوانس کو 100% کرنا, وہ بھی تیار نہیں ہے. تو مودی گورنمنٹ اسٹیٹ گورنمنٹس کی کیا مدد کر رہی؟ کچھ مدد نہیں ہوئی اب تک. اسی لیے اسٹیٹ گورنمنٹس کے پاس ریونیو نہیں آ رہا. چیف منسٹر اور تلنگانہ گورنمنٹ کا سٹیٹمنٹ آپ لوگ دیکھے ہوں گے, آپ میڈیا کانفرنس کور کے CM کی, جس میں تلنگانہ CM نے کہا کہ تلنگانہ کو 11,000 کروڑ کا ریونیو آتا تھا ماہانہ, اب وہ جا کر 1,200-1,100 کروڑ ہو گیا. 3,000 کروڑ کو خالی تنخواہیں دینے کو جاتی ہر مہینہ اسٹیٹ گورنمنٹ. تو مودی گورنمنٹ کیا سپورٹ کر رہی اسٹیٹ گورنمنٹس کو؟ کوئی سپورٹ نہیں ہے. اور یہ جو 20 لاکھ کروڑ کا یہ جو بجٹ اکنامک پیکج اناؤنس کیا گیا, اس کو مودی گورنمنٹ نے کہا کہ 10% آف GDP ہے. وہ 10% نہیں ہے, وہ 1.6% آف GDP ہے. $0.7 لاکھ کروڑ کا ہے وہ. یہ چیزیں ہیں. قریب میں مسجدیں کھولنے والے ہیں, تو ابھی بارش سے پہلی بار جو ہے کووڈ کا سامنا ہوگا, تو آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں سر؟ نہیں, آپ کا سوال کیا ہے؟ مسجد نہیں کھولنا؟ نہیں, مسجد کھول رہے ہیں نا سر, تو پہلی بار جو ہے کووڈ میں بارش ہو رہی ہے تو کیسز بڑھ رہے ہیں, ہر جگہ کیسز بڑھ رہے ہیں, الحمدللہ سے تلنگانہ میں کم ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے آپ کا کیا سن, آپ بورڈ کے ممبر بھی ہیں؟ نہیں, میرا پورے ملک کے مسلمانوں سے اپیل یہ ہے کہ انشاءاللہ مسجدیں کھلیں گی 8 تاریخ کے بعد. تو کھولنا پڑے گا. خالی کنٹینمنٹ زونز میں جو ہے وہاں تو مشکل ہوگا. جو کنٹینمنٹ, میرے پورے مسلمانوں سے اپیل یہ ہے کہ ہم تمام کو ایک پالیسی اور ایک اصول بنانا چاہیے کہ ہمارے مسجدوں میں جو 65 سال کے اوپر ضعیف ہیں ان کو ہم روکے کم سے کم 1 جون کے پورے مہینے ختم ہونے تک, کیونکہ ان کے جسم میں امیونٹی کم ہو جاتی ہے. مختلف خدا نخواستہ اگر ان کو ڈائبٹک ہے, بیماریاں ہیں, تو باڈی میں وائرس سے مقابلہ کرنے کی طاقت کم ہو جاتی ہے. تو میں یہ اپیل کر رہا ہوں کہ 8 جون کو انشاءاللہ تو کھل جائیں گے, مگر کم سے کم جون کے ختم ہونے تک ہمارے جو 65 سال کے اوپر جو ضعیف افراد ہیں ان کو ہم سمجھائیں, ان سے ریکویسٹ کریں کہ کم سے کم جون کے ختم ہونے تک آپ تھوڑا مسجد کو مت جائیے, گھر میں نماز پڑھیے. جو نوجوان ہیں جو ذرا مسجدوں کو کم جاتے, اب وہ جا کر مسجد کو آباد رکھیں. تیسرے یہ کہ مساجد میں اگر کارپیٹ ہے اور اس کارپیٹ کو نکال سکتے آپ تو فوراً نکال کر پتھر کے اوپر نماز پڑھنا چاہیے, کیونکہ کارپیٹ میں ایپیڈیمولوجسٹ اور جتنے ہیلتھ ایکسپرٹ سے ڈاکٹرز وہ بولتے ہیں کہ کارپیٹ میں بہت سے جراثیم جم جاتے اور اس سے ہو سکتا ہے کہ خدا نخواستہ کسی کو وائرس لگ سکتا. تو چوتھی بات کام ہم کو یہ کرنا چاہیے کہ مساجد میں بیت الخلاء اور وضو کا انتظام نہ رکھیں, کیونکہ وہ وضو کرتے کلی کرتے اور پھر آپ آ کے نماز پڑھتے, تو لوگ گھر سے ہی اپنے وضو کر آئیں. اور نماز جب پڑھیں گے تو نہیں معلوم مفتی اکرام کو فیصلہ کرنا ہے کہ اگر پوری دنیا میں جہاں جہاں مساجد کھولے گئے, چاہے وہ مسجد نبوی ہو, حرم شریف مکے میں ہو, یا ٹرکی ہو, یا دوسرے مقامات پر, ہمیشہ کی طرح جو کھندے سے کھندا ملا کر سب بنتی تھی ویسا نہیں بن رہی اب. تو کیا مفتی اکرام یہ فیصلہ دے سکتے پورے ملک میں کہ بھائی جب 8 تاریخ سے مساجد کھولے جائیں گے تو سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھتے ہوئے ہم سب بندی کریں نماز کی؟ یہ ہمارے مفتیوں کو سوچنا پڑے گا کہ کتنا یہ کر سکتے کیا, کیونکہ مختلف ممالک میں ہو رہا ہے. تو میں تو گزارش کروں گا ہمارے علماؤں سے کہ وہ بھی اس کا فیصلہ کر لیں. مگر دوسرے جو 4 چیزیں میں کہا ہوں اس پر یقیناً غور کریے آپ. میں کسی سے نہیں کہہ رہا ہوں کہ مسجد کو مت جائیے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وائرس ابھی بڑھ رہا ہے,
वायरस ख़त्म नहीं हुआ है, वायरस बढ़ रहा है अभी। और ख़ास तौर से जो हमारे 65 साल के ऊपर के जो लोग हैं और जो लोग मुख्तलिफ अमराज के शिकार हैं, जिसको किडनी की बीमारी है, हार्ट की है, लंग्स की है, डायबिटिक हैं, उनको तो और एहतियात करने की ज़रूरत है, बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है उनको, क्योंकि उनकी जान को बचाने का है। यकीनन हमको एक रूहानी और क़ल्बी सुकून मिलता है जब हम अल्लाह के घर में जाकर सर्वसजूद होते हैं, मगर इस्लाम की अहम तालीमात भी है कि जान बचाइए। और अगर खुदा ना खास्ता किसी को ये वायरस होता है तो फिर उनके घर वालों को, उनसे जो मुलाकात किए, फिर एक नया सिलसिला शुरू होता है ट्रेसिंग का, प्राइमरी कांटेक्ट कौन थे, सेकेंडरी कांटेक्ट कौन थे। ये मेरे एहसासात हैं और ये उसी वक्त होगा जब हमारे तमाम मुफ्तिया इकराम, चाहे वो किसी भी मकतब फ़िक्र के हों, वो इसका एक इज्तिमाई तौर पर नोट लेकर सबको बताएं। असद साहब, एक गुज़िश्ता हफ्ते एक मुस्लिम मैयत को शमशान घाट में अतरमुद्दीन बोलिए, आपको पूछो बोल के बोलिए। हाँ बोलिए। तो उसको डिमांड किया जा रहा है कि वहाँ से मुंतकिल करो बोल के। अभी एक बात सुनो, अगर आपकी हमारे भाई की लाश हो तो निकालते थे आप? एक अपने पर रख के सोचो भाई, से सवालात क्यों करते आप लोग? जामे निज़ामिया का फतवा आने वाला है, देख लो आप, फतवे के ऊपर अमल करो। असदुद्दीन ओवैसी कोई एक गुनाहगार सियासी लीडर है, ये सवाल जो है मुफ्तिया किराम से करना। हबीब आप, ये मामला जो है खाला अल्लाह खाला रसूलुल्लाह की रोशनी में होता। हम गुनाहगार आदमी से को पूछ रहे आप? अभी मुफ्तियों से पूछो, फतवा आने वाला है, देख लो फतवा आप। और कुछ वक्फ बोर्ड जो है, इसके ऊपर पूरी रियासत में वक्फ बोर्ड जो है, जो मुस्लिम मैयतों की तदफीन का मसला है, उस पर खामोश है, क्यों? उसका रीजन? हाँ, ये चेयरमैन से पूछना आप चेयरमैन से नहीं पूछते। आप भी उसके मेंबर के हैं? नहीं, मैं मेंबर नहीं हूँ। मैं मेंबर नहीं हूँ। चेयरमैन से पूछना चाहिए, और आप लोग जाकर ज्यादा चाय नहीं पीना उनके ऑफिस में बैठ के। आप नहीं, आपके साथियां जो है बहुत शौक है उनको चाय पीने का, बिस्किट खाने का, वो नहीं कम खाए तो लिख सकते। फिर ये अभी टिक टाक नहीं होने वाला है, मैं जा रहा हूँ सिरात मुस्तकीम पे। ओके, सलाम वालेकुम। हाँ, और एक बात जो मैं भूल गया बोलना है, तेलंगाना की एक तबलीगी जमात को उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट इल्लीगली तरीके से मुजफ्फरनगर में पिछले 2 महीने से इल्लीगली रोक के रखे उनको। हाँ? मुजफ्फरनगर और मीरठ में कितने लोग आए? हाँ? उत्तर प्रदेश में योगी सरकार तेलंगाना के तबलीगी जमात के 40 से ज्यादा लोगों को इल्लीगली तौर से रोक के रखे हैं मुजफ्फरनगर में और मीरठ में। उनके पूरे टेस्ट हो गए, नेगेटिव आ गया, उनको जाने नहीं दे रहे।